बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इंडिया और चीन के दरमियान फौजी मुज़ाकरात की नाकामी के साथ ही पानी के मामले पर फ्रंट्स खुलने जा रहे हैं। इंडिया ने खदशा जाहिर किया है कि बेका एग्रीमेंट के बाद चीन ने पानी को बतौर हथियार इस्तेमाल करने का फैसला कर लिया है। दूसरी तरफ जो बाइडन की आमद के साथ ही यूएई को मिलने वाले F-35 तैयारे और पीस डील के नतीजे में खलीजी ममालिक से किए गए वादों पर नाउमीदी के बादल मंडला रहे हैं, जबकि फ्रेंच मीडिया का कहना था कि काराबाख का अहम तरीन इलाका शोशा का हाथ से निकल जाना फ्रांस के लिए बड़े खतरे की घंटी है, जिसके बाद तुर्की यूरोप के लिए खतरा बनता जा रहा है। मगरबी मीडिया ने रूसी सदर पुतिन पर भी इल्जाम लगाया है कि आर्मीनिया की शिकस्त के पीछे उसका हाथ है, जिसने आर्मीनिया को सरेंडर पर मजबूर किया, जबकि ताइवान के मुताबिक अमेरिका की स्पेशल फोर्सेस ताइवान में पहुंच रही हैं। साउथ चाइना सी पर जंग के खतरात के पेश नज़र तलब किए गए आसियान ममालिक के इजलास में आसियान ममालिक ने चीन के खिलाफ खड़ा होने से इनकार कर दिया है, जबकि ग्लोबल टाइम्स के मुताबिक चीन ने यूरोप को धमकी दी है कि वो साउथ चाइना सी की जानिब देखना छोड़ दे, वरना यूरोप के लिए मुश्किलात खड़ी हो सकती हैं। जो बाइडन के आते ही नेटो के सेक्रेटरी जनरल ने नेटो इत्तेहाद को वुसअत देने और बेल्ट एंड रोड के खिलाफ अलायंस बनाने का भी इंदिया दिया है। आखिर खित्ते में कौन से चैलेंजेस उभरने जा रहे हैं? मजीद तफसीलात में जाने से पहले असलियत टीवी को सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिल सके। नाज़रीन कराम, खित्ते में हालात अब नए मोड़ पर जाते जा रहे हैं। यूरोशियन टाइम्स के मुताबिक चीन भारत के खिलाफ लद्दाख पर बढ़ती कशीदगी के बाद पानी की जंग भी छिड़ने जा रहा है, जिसे इंडिया लिक्विड बम का नाम भी दे रहा है। ये लिक्विड बम आखिर है क्या, और चीन बेका एग्रीमेंट के जवाब में अब नए फ्रंट्स क्यों खोलने जा रहा है? रिपोर्ट के मुताबिक तिब्बत से अरुणाचल प्रदेश जाने वाले दरिया जिसका नाम यारलंग सांगपो है, वहां पर चीन मेगा डैम्स बनाने जा रहा है, जो कि इंडिया के बॉर्डर के करीब वाक़े है। इंडिया के बकौल चीन दरियाओं के बहाव पर कंट्रोल हासिल करके इंडिया की मईशत को तहस नहस करना चाहता है। वाज़ेह है कि तिब्बत वो मकाम है जो मीठे पानी और ग्लेशियर के ज़खायर पर मुश्तमिल है, जो दरियाओं की सूरत में इंडिया और दीगर पड़ोसी ममालिक में बहता है। चूँकि तिब्बत इंडिया के पानी का अहम जरिया है और इसे खदशा है कि कहीं चाइना उसका पानी बंद ना कर दे, इसीलिए इंडिया दलाई लामा को अपने पास रखकर चीन पर वक्तन फवक्तन दबाव डालता रहा, लेकिन इस दफ़ा मामला कुछ मुख्तलिफ नजर आ रहा है। इंडिया का कहना है कि लद्दाख पर हालिया कशीदा सूरत हाल, खास तौर पर बेका एग्रीमेंट के साथ चीन किसी भी वक्त इंडिया का पानी बंद कर सकता है। इसका कहना था कि 2010 से लेकर अब तक चीन दरिया के दरमियानी हिस्से यानी मिडल बेसन पर हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट्स लगाता था, लेकिन अब चीन ने गैर मामूली फैसला करते हुए दरिया के बिल्कुल निचले हिस्से की जानिब डैम्स बनाने का फैसला किया है, जो बिल्कुल इंडिया के बॉर्डर पर वाक़े है। इस सूरत हाल के बाद इंडिया का पानी बंद होने का खदशा पैदा हो चुका है। वाज़ेह है कि चीन माजी में यारलंग रिवर पर डैम बनाता रहा है, जो अरुणाचल प्रदेश से नेपाल तक जाता है, लेकिन अब चीन उन दरियाओं पर डैम बनाने जा रहा है जो बिल्कुल इंडियन बॉर्डर के पास वाक़े है, जो कि एक गैर मामूली फैसला समझा जा रहा है। इंडिया का कहना है कि हालिया सूरत हाल लद्दाख से भी अब आगे निकलती जा रही है। LAC के साथ साथ अब पानी का मामला भी संगीन होता जा रहा है, यानी एग्जैक्ट वही सूरत हाल जो इंडिया पाकिस्तान के साथ करता रहा है और कश्मीर के दरियाओं पर डैम बनाकर पानी का रुख मोड़ता रहा है, अब यही सूरत हाल इंडिया के साथ भी पेश आने जा रही है, जबकि ये बेका एग्रीमेंट का जवाब भी हो सकता है, जिस पर पाकिस्तान और चीन ने हाल ही में लाए अमल तैयार किया था। इंडिया का यह भी कहना है कि चीन की फॉरेन मिनिस्ट्री की जानिब से अरुणाचल प्रदेश को इंडिया का हिस्सा मानने से जब इनकार किया गया, तो इसके बाद से ही ये खदशा पैदा हो चुका था कि चीन अब पानी को स्ट्रेटेजिक हथियार के तौर पर यूज कर सकता है, जो कि अरुणाचल प्रदेश और आसाम पर कंट्रोल हासिल करने का अहम जरिया है। उसका कहना है कि 2008 में दोनों ममालिक के दरमियान डेटा शेयरिंग ट्रीटी साइन हुआ था, जिसके तहत दरियाए सतलज और ब्रह्मपुत्रा दरिया का डेटा चीन इंडिया को दिया करता था, ताकि इंडिया सैलाबी सूरत हाल से पेशगी आगाही हासिल कर सके। लेकिन 2017 में डोकलाम पर दोनों ममालिक के दरमियान तसादुम होने के बाद चीन ने पहली बार ब्रह्मपुत्रा और दरियाए सतलज का डेटा देने से इनकार कर दिया था, जो आसाम और उत्तर प्रदेश में सैलाब की वजह बना। इंडिया का कहना था कि 2004 में चीन ने दरियाए सतलज के करीब एक मस्तूई झील भी तैयार की थी, जहां पानी को बड़े पैमाने पर जखीरा किया जाता है। चीन ने भारत को यह भी धमकी दी थी कि वो इस झील के बंद खोलकर दरियाए सतलज में सैलाब भेज सकता है।
اس کا مزید کہنا تھا کہ چین نے ہماچل پردیش کے قریب پاریچو نامی جھیل بھی بنا رکھی ہے، یہ بھی ایک مصنوعی جھیل ہے جس کی مدد سے چین ہماچل پردیش میں بھی سیلابی کیفیت پیدا کر سکتا ہے، اسی لیے اب اسے لیکوئڈ بم کہا جا رہا ہے جو کبھی بھی انڈیا کے خلاف یوز ہو سکتا ہے۔ جبکہ نیپال میں چین کی مدد سے تعمیر کیے جانے والے ڈیم کو بھی انڈیا نے واٹر بم کا خطاب دیا تھا، اس کا خیال تھا کہ نیپال کا ڈیم بھی انڈیا کے خلاف استعمال ہو سکتا ہے۔ دوسری طرف آذربائیجان اور ارمینیا کے درمیان جنگ بندی معاہدے کے بعد مغربی میڈیا نے پیوٹن پر الزام لگایا ہے کہ اس نے اپنے اتحادیوں سے غداری کر کے قراباغ کو ترکی کی جھولی میں ڈال دیا ہے، جس کا خمیازہ روس کو سینٹرل ایشیا میں بھگتنا پڑے گا۔ ترکی کے قدم یہاں نہیں رکنے والے، اب سینٹرل ایشیا کی جانب ترکی آئے گا۔ یورپین تجزیہ کاروں کے مطابق روس کو لگ پتہ جائے گا کہ اس نے ساؤتھ کوکیسس میں ارمینیا کو سرنڈر کروا کر کتنی بڑی غلطی کی ہے، جبکہ یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ شام میں ترکی کی حمایت یافتہ ملیشیا پر روسی حملوں کے بعد ترکی نے روس کو جواب دینے اور قراباغ کی آزادی کا فیصلہ کر لیا تھا، اسی لیے عین امکان ہے کہ شوشا نامی اسٹریٹجک شہر کو آذربائیجان کے حوالے کر کے اس پیس ڈیل کو یقینی بنایا گیا تاکہ یہ جنگ روس کو اپنی لپیٹ میں نہ لے لے۔ دوسری ممکنہ وجہ یہ بھی بتائی جا رہی ہے کہ ارمینیا نے جو بائیڈن سے مدد کی اپیل کی تھی، جس کے بعد روس ایکٹیو ہوا اور روسی ہیلی کاپٹر مار گرائے جانے کے باوجود بھی یہ جنگ بندی معاہدہ یقینی بنایا گیا تاکہ امریکہ کو یہاں آنے کا موقع نہ ملے۔ اس کے ساتھ ہی خبر آ رہی ہے کہ ٹرمپ انتظامیہ نے جاتے جاتے UAE کو F-35 طیارے اور MQ-9 نامی ڈرون طیارے دینے کی منظوری دے دی ہے۔ MQ-9 نامی ڈرون طیارے وہ ہیں جن سے امریکہ افغانستان اور عراق میں میزائل حملے کرتا تھا۔ یہ فیصلہ اس وقت ہوا جب چند دن پہلے ترکی نے قطر کو ڈرون طیارے دینے کا اعلان کیا۔ UAE امریکی ڈرون طیاروں کے حصول کے بعد ترکی کے خلاف اسے ڈیٹرنس کے طور پر رکھنا چاہتا ہے، لیکن جو بائیڈن کی آمد کے ساتھ UAE، بحرین اور دیگر گلف کنٹریز جو اسرائیل پیس ڈیل کے بعد انعام کے انتظار میں تھیں، انہیں شدید دھچکا لگنے کا امکان ہے، کیونکہ جو بائیڈن نے سعودیہ اور UAE کے حوالے سے نئی پالیسی مرتب کرنے اور اسلحہ فروخت پر نظر ثانی کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ جبکہ ڈیموکریٹس کی جانب سے UAE کو F-35 طیارے دینے کی شدید مخالفت سامنے آئی ہے، جس کے بعد امکان ہے کہ جو بائیڈن ٹرمپ کا فیصلہ ریورس کروا کر UAE کو F-35 دینے کی ڈیل کینسل کر سکتا ہے، جبکہ اسے اسرائیل کی جانب سے ڈبل گیم بھی کہا جا رہا ہے، کیونکہ اسرائیل UAE کو F-35 طیارے دینے کی مخالفت کرتا رہا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ نوشتہ دیوار پڑھ لینے کے بعد UAE کے وزیر مملکت برائے خارجہ انور گرگاش نے فوراً پینترا بدلتے ہوئے بیان دیا کہ UAE ترکی کے بالکل خلاف نہیں ہے، جبکہ امریکی سیکرٹری مائک پومپیو الیکشن کے فوراً بعد ایکٹیو ہو گیا ہے اور تیزی سے غیر ملکی دورے شروع کر دیے ہیں۔ پومپیو نے بائیڈن کی جیت کو ماننے سے انکار کرتے ہوئے ڈپلومیٹس کو پیغام بھجوایا ہے کہ وہ ٹرمپ کی پالیسی کو فالو کریں، جس پر امریکی ڈپلومیٹس میں کھلبلی مچ گئی ہے۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ ٹرمپ شکست کا بدلہ لینے کے لیے ان 2.5 مہینوں میں خارجہ پالیسی پر شب خون مارنے جا رہا ہے، جس کے نتیجے میں جو بائیڈن کے لیے مشکلات بڑھ سکتی ہیں تاکہ امریکہ کی اسٹیبلشمنٹ پر پریشر ڈالا جائے۔ اسی لیے ڈیل آف دی سینچری کے روح رواں اور ہم نوا خلیجی ممالک تذبذب کا شکار نظر آ رہے ہیں، لیکن چین اور روس اس بات پر متفق ہیں کہ ان کے حوالے سے امریکی پالیسی بدلنے والی نہیں ہے، اور بیلٹ اینڈ روڈ پر امریکہ اور چین کے درمیان بڑھتی کشیدگی کے پیش نظر پاکستان بھی اب مختلف اقدامات اٹھانے جا رہا ہے، جبکہ چین کی جانب سے انڈیا کے خلاف پہلی بار پانی کو بطور ہتھیار استعمال کرنا نئے فرنٹس کھلنے کی جانب اشارہ ہے، جس کے لیے ذہنی طور پر اب ریاستوں کو تیار رہنا ہوگا۔ ویڈیو دیکھنے کا شکریہ، اپنا اور گرد و نواح کے لوگوں کا خیال رکھیں، فی امان اللہ۔